बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। घरेलू जिंदगी की कहानी में खुश आमदीद। आज जो मैं आपको कहानी सुनाने लगी हूँ, ये कहानी एक ऐसे आदमी की है जिसने परदेश में रहकर बड़ी ही मेहनत से एक घर बनाया, लेकिन जब वो बूढ़ा हो गया तो उसके बीवी और बच्चों ने उसको उसी घर से निकाल दिया। मैं कहानी शुरू करूं इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरी सबसे पहले वीडियो आसानी आप तक पहुंच सके। हम 7 बहनें और 2 भाई थे। मेरी 5 बहनें शादीशुदा थी। मेरी मंगनी मेरी खाला के घर हुई। मेरी खालाजाद मेरी पसंद भी थी और मेरे वालिदैन और मेरे बहन भाइयों की भी। वो बहुत ही ज्यादा खुश थी क्योंकि उन्हें उस भाभी पर बहुत ही यकीन था कि वो उन्हें सारी जिंदगी साथ निभाएगी। वो अपनी भाभी से बहुत ही ज्यादा प्यार करती थी। जब मेरी शादी हुई तो मैं अपनी दुल्हन को ब्याह कर अभी घर में लाया ही था कि पीछे से फोन आ गया कि तुम्हारे ससुर फौत हो चुके हैं। मैं अपनी बीवी को और सारे खानदान वालों के साथ अपने ससुराल में वापस चला गया। मेरी बीवी पहले ही बहुत ज्यादा लाडली थी, लेकिन वालिद फौत होने की वजह से और भी ज्यादा चहेती हो गई। अब सब उसके नाजो नखरे बहुत ही उठाते थे। मेरी बहनें बहुत ज्यादा प्यार करती थी। मेरी 5 बहनें शादीशुदा थी, 2 बहनें और 1 भाई कंवारा था। मैं शादी से पहले लाहौर में काम करता था। फिर मेरी शादी के बाद भी मैं लाहौर में काम करता रहा। मेरी वालदा ने मेरी बीवी को मेरे साथ भेज दिया ताकि वो मेरे पास ही रहे। मैं हर हफ्ते 8 दिन के बाद अपने घर में आता, अपनी बीवी को भी साथ लाता, लेकिन कभी कभी ऐसा होता कि 15 दिन बाद मैं आता। मेरी वालदा एक दिन बीमार हो गई। वो काफी बीमार थी। मेरी दोनों बहनें मेरी वालदा की खिदमत करती। फिर लाहौर मेरे पास मेरी साली भी चली गई जो फैक्ट्री में काम करने लगी। जब मैं ईद शबरात पर घर में आता तो 7 कपड़े लेकर आता। वो कपड़े अक्सर मेरी साली या मेरी बीवी ने पहने होते, लेकिन मेरी बहनें बहुत ही ज्यादा खुश होती क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा भोली और सीधी सादी थी। उन्हें ये मालूम ही नहीं था कि 1-2 दफा ये कपड़े पहने हुए हैं। मैं कपड़े लाता तो अपनी बहनों को देता। मेरी बहनें बहुत ज्यादा खुश होती कि उनकी भाभी और भाई उनके लिए लाहौर यानी के बड़े शहर से कपड़े लेकर आए हैं। मैं अक्सर चूड़ियां वगैरह भी अपनी बहनों के लिए लाता। मैं दिल में भी सोच लेता कि कोई बात नहीं, वो पुराने भी पहन लेंगी तो क्या फर्क पड़ेगा, वो गांव में रहती हैं। लेकिन मेरी बीवी जो शहर में रहती है, यहाँ नई चीजें ही चलती हैं। मैं सोचता वही इसे ही लेकर दे दूंगा। वक्त गुजरता गया। फिर मेरी दोनों बहनों की शादी हो गई। अब मेरी वालदा की देखभाल करने वाला कोई ना था। मेरी बहनें तमाम साथ की साथ ने एक प्लान बनाया कि हम एक दिन एक रहेगी, फिर 2 दिन दूसरी या 3 दिन, इस तरह से वो सातों एक हफ्ते तक अपने घरों को छोड़कर आती और एक एक करके मेरी वालदा के पास आकर रहती और उसकी खिदमत करती। मेरा छोटा भाई सुबह काम पर चला जाता और शाम को आता। मेरी वालदा को दिखाई ना देता था और ना तो वो चल सकती थी। कई दफा अक्सर ऐसा होता कि मेरी वालदा भूखी या प्यासी रह जाती या उस पर धूप आ जाती। गर्मी का मौसम था। ना तो मेरी वालदा ने कहा कि अपनी बीवी को मेरे पास छोड़ दो और ना ही मैंने उसे वहां छोड़ा। काफी अरसे तक मेरी वालदा इसी तरह बीमारी की हालत में रही। फिर मेरे छोटे भाई ने एक दिन कहा कि मेरी शादी कर दें ताकि मेरी बीवी मेरी वालदा के पास रहे और उसकी खिदमत करे।
میں نے کہا کوئی بات نہیں، اس کی منگنی تو کر دی ہے، اب ہم شادی بھی کر دیتے ہیں، اس میں کون سی اعتراض والی بات ہے۔ میرے دل میں پھر بھی یہ بات نہ آئی کہ میں اپنی بیوی کو اپنی ماں کی خدمت کے لیے چھوڑ دوں۔ میں نے اپنے بھائی کی شادی کر دی۔ میرے بھائی کی شادی 3 ماہ تک رہی، اس کے بعد میری والدہ فوت ہو گئی۔ میری بھابھی میری والدہ کی بہت ہی خدمت کرتی رہی۔ 3 ماہ تک نہ تو وہ کہیں گئی اور نہ ہی دعوت وغیرہ کا سلسلہ شروع کیا، کیونکہ وہ زیادہ تر والدہ کی خدمت میں رہتی۔ 3 ماہ کے بعد جب میری والدہ وفات پا چکی تھی تو اس کے بعد ہم دونوں اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئے۔ پھر ایک دن اچانک میں اپنے بھائی بہنوں کے پاس ان سے ملنے کے لیے آیا اور بتایا کہ میں باہر کے ملک جا رہا ہوں، مجھے کمپنی نے آفر کی ہے، میں باہر کے ملک جاؤں گا۔ سب بہت زیادہ خوش ہوئے۔ میرے بھائی نے پہلے تو خوشی کے مارے بہت ہی خوش ہوا اور پھر اس نے مجھے بڑے ہی پیار سے سمجھایا کہ تم اپنی بیوی کو میرے پاس چھوڑ دو تاکہ وہ میرے پاس رہے، وہ کہیں بھی جائے، کچھ بھی کرے تو میں اس کا خیال رکھوں تاکہ وہ اکیلی نہ رہے، کیونکہ ایک عورت کا اکیلے رہنا مناسب نہیں، اور وہ بھی اتنے بڑے شہر میں۔ میں نے کہا میں کیسے چھوڑ کر اسے ادھر تمہارے پاس جاؤں، لاہور میں میری سالی بھی کام کرتی ہے۔ اس نے کہا دیکھو بھائی، وہ سالی تمہاری بھی ادھر گھر ہی واپس آ جائے گی، اپنے ماں باپ کے پاس، اپنے ماں کے پاس، کیونکہ اس کا والد فوت ہو چکا ہے، وہ بھی اکیلی رہے گی، تو خدا نخواستہ اگر کوئی برا وقت آ گیا تو تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے، اس لیے بہتر ہوگا کہ تم اپنی بیوی کو میرے پاس چھوڑ جاؤ۔ میں نے اپنے بھائی کی بات کو توجہ سے نہ سنا اور سنی انسنی کر کے اپنے گھر چلا گیا اور فون کر کے انہیں بتا دیا کہ میری سیٹ کنفرم ہو گئی ہے، میں کچھ ہی دنوں میں روانہ ہو جاؤں گا۔ پھر میں نے اپنی بیوی سے یہ بات کی تو میری بیوی نے کہا کہ نہیں، میں کہیں نہیں جانے والی، کیونکہ یہاں میرے بچے پڑھ رہے ہیں۔ میرے 3 بچے تھے، 1 بیٹی اور 2 بیٹے۔ میں نے بھی سوچا کہ اگر میرے بچے وہاں چلے گئے تو میرے بچے تعلیم نہیں حاصل کر سکیں گے، وہ چھوٹا شہر ہے۔ لیکن میں نے یہ دماغ میں سوچا ہی نہ کہ چھوٹے شہر کے لوگ کون سا ان پڑھ رہ جاتے ہیں۔ میں نے اپنی بیوی کی مانی اور اپنے دل کی، اور اپنی بیوی سے کہا کہ تم اللہ کے سپرد ہو، تم یہاں ہی رہو۔ پھر جس دن میں نے باہر کے ملک جانا تھا، میرے ساتھ بہن بھائی ملنے کے لیے آ گئے۔ میں باہر کے ملک روانہ ہو گیا۔ پیچھے سے میرے بھائی نے میری بیوی سے کہا بھابھی آپ میرے ساتھ چلیں، کچھ دنوں تک، مہینوں تک ان کا کام ویسے بھی سیٹل نہیں ہوگا، تم خرچے سے بھی مشکل ہو جاؤ گی، تم میرے ساتھ چلو، میں تمہیں اپنے پاس رکھوں گا تاکہ تم کسی کی محتاج نہ ہو، اور بچے بھی میرے زیر نگرانی میں رہیں گے۔ تو میری سالی نے فوراً میرے بھائی سے کہا ارشد میاں آپ میری بہن کے لیے پریشان نہ ہو، میں اپنی بہن کا خرچہ اٹھا لوں گی۔ میرے بھائی نے پھر میری بیوی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا دیکھے بھابھی، میں آپ کو اور اپنے بھتیجے بھتیجیوں کو کسی کا محتاج نہیں کرنا چاہتا، میں انہیں خود کما کر کھلا سکتا ہوں، اور ویسے بھی 1-2 ماہ کی بات ہے، اس کے بعد بھائی تمہیں پیسے بھیجنا شروع کر دیں گے، پھر جیسے رہنا ہو تمہاری مرضی۔ لیکن میری بیوی نے صاف انکار کر دیا کہ ارشد میاں آپ جا سکتے ہیں، میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی، میرے بچے یہاں اسکول جاتے ہیں اور وہ اسی گھر کے رہنے کے عادی ہیں۔ میرا بھائی اور میری بہنیں اپنے گھر آ گئی، میری بہنیں اپنے گھر کو چلی گئی اور میرا بھائی اپنے گھر۔ پھر میں پیسے کماتا گیا اور اپنی بیوی کو بھیجتا گیا، میں پیسے اپنی بیوی کے نام پر بھیجتا تھا۔
मेरी बीवी को मैं अच्छे से अच्छे कपड़े दिलाता, जेवर बनवा कर दिया। जेवर में कांटे, अंगूठियां, चैन, लॉकेट और तमाम चीजें थी जो मेरी बीवी की जरूरत थी। इस वक्त हमारे खानदान में किसी के पास कानों में पहनने के लिए एक छोटे से टॉप्स तक ना थे, क्योंकि सारा खानदान बहुत ही गरीब था। मैंने बहुत ही पैसा कमाया और अपने घर को माला माल कर दिया। मैं कभी भी अपने बहन भाइयों को फोन ना करता और ना ही खत लिखता। अगर वो कभी मेरे घर आते तो मैं उनसे बात करता ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट। उसके बाद मैं अपनी बीवी बच्चों के साथ बात करता। वैसे मैं रोजाना अपनी साली से भी बात करता। मुझे वहां गए हुए 6 माह थे कि मेरी छोटी साली भी मेरे ही घर आ गई और मेरा साला वगैरह भी, वो भी मेरे घर में रहने लगे। ना जाने वो मेरे खर्चे पर पल रहे थे या मेरे घर वालों को अपने खर्चे पर। वैसे मैं जितना भी पैसा कमाता मैं अपने घर में भेजता। मेरा साला बहुत ही गरीब था। उसके सिर्फ 2 मरले थे। उसने 2 मरले से 10 मरले ले लिए और अच्छा खासा कोठी नुमा घर बना लिया। मेरे 2 मरले थे लाहौर में और डिफेंस में। मेरी बीवी ने वहां बहुत ही खूबसूरत मकान बना लिए। मैं बहुत ज्यादा खुश था कि मेरी बीवी मेरे पैसे को जाया नहीं कर रही, मेरे बच्चों को तालीम भी दिलवा रही है और अपनी चीजें भी बनाती जा रही है। जब मैं घर छुट्टी आता तो मेरी बेटी और बीवी, मेरे बच्चे मेरे बहुत ही ज्यादा उम्दा कपड़े पहनते। मैं देख देख कर बहुत ही ज्यादा खुश होता। लेकिन जैसे ही मैं घर आता तो मेरी दावतें शुरू हो जाती। मेरे बहनें और मेरे भाई भी दावत करते। मेरी खालाजाद, चाचूजाद सब मेरी दावतें करते। ससुराल में तो दावत करने वाला कोई था ही नहीं। जो थे वो मेरे ही घर में रहते थे। एक साला था जो मेरे बहनों के पास रहता था। वो अक्सर एक बार मेरी दावत कर लेता, लेकिन वो खास तौर पर मुझे मुंह ना लगाता। वही मेरा साला मेरे पैसे ज्यादातर खा रहा था। मैं अपनी बीवी पर बहुत ज्यादा मान करता था कि मेरी बीवी मुझसे बहुत ज्यादा प्यार करती है और मेरे बच्चे भी। मेरे साली भी बहुत ज्यादा मुझसे अटैच है। हम जब भी कभी दावत खाने के लिए जाते तो मेरे साथ कभी भी मेरे बच्चे ना जाते, क्योंकि वो मेरी साली ही अपने पास रख लेते। पहले मेरे बड़े बेटे ने 10 क्लासेस की तो उसने मुझे फोन पर बताया कि अब्बू जान मुझसे पढ़ा नहीं जाता, मैं चाहता हूँ कि मैं कोई अच्छा खासा कारोबार कर लूँ। तो मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं। उसने कहा पापा अम्मी मुझसे लड़ती है कि तुम पढ़ो। मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए ही कमाता हूँ, तुम्हारा जो जी चाहे वो कारोबार कर लो। मेरे बेटे ने फोटो स्टेट की दुकान बनाई, साथ में बुक स्टॉल में उसने और भी बहुत सी आइटम्स रखी और वो काफी तरक्की करता गया। मेरे बेटे को मैंने इस वक्त 5 लाख की दुकान बना कर दी। फिर मेरे छोटे बेटे ने भी ऐसे ही किया। जब 10 क्लासेस की तो उसके बाद उसने भी पढ़ाई को खैराबाद कहा और मुझसे कहा कि पापा मुझसे भी पढ़ा नहीं जाता, मुझे भी कोई कारोबार करवा दो। मैंने उसे भी उसकी मनपसंद का कारोबार करवा दिया। मैं जब भी उनसे पूछता कि बेटा तुम्हारा कारोबार कैसा है तो वो बहुत ही ज्यादा खुश होकर कहते कि अल्लाह का शुक्र है। मैंने उन्हें अक्सर कह देता कि बेटा आप अपना कारोबार को बढ़ाते जाओ, इससे पैसा निकालने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि अभी मेरे हाथों में दम है कि मैं तुम्हें कमा कर खिला सकूं। मैं अपने बेटों को खर्चा अलग से भेजता, बेटी को 10,000 अलग भेजता,
बीवी को भी भेजता, वो कुल मिलकर 1 लाख हो जाता। मैं हर माह अपनी बीवी को 1 लाख रुपया तकरीबन भेज देता। इस वक्त मेरे खानदान वाले ज्यादा से ज्यादा जिनका खर्चा था वो 25,000 रुपया खर्चा करते थे, लेकिन मैं अपनी बीवी को तंग दस्ती में रहना पसंद नहीं करता था। मेरा भाई, मैं जब भी आता तो मेरा भाई मुझे समझाता कि तुम कुछ ना कुछ अपने नाम पर कर लो, तुम्हारे नाम कुछ नहीं है, ना तो तुम्हारे अकाउंट में पैसे और ना ही कोई जगह वगैरह। तो मैं कहता, मुझ में और मेरी बीवी में क्या फर्क है। फिर एक दिन मैंने बाहर से अपने बेटे को फोन किया और कहा कि बेटा मैं छुट्टी आ रहा हूँ। बेटा बहुत ज्यादा खुश हुआ और उसने वालदा को भी बताया। जब मेरी बीवी को पता चला तो वो भी बहुत ज्यादा खुश हुई। फिर मैंने छुट्टी आने से पहले अपने दोनों बेटों से पूछा कि तुम्हारा कारोबार कैसा है। उन्होंने कहा कि अब्बूजान, हमारा कारोबार बहुत ही तरक्की कर चुका है, अब हम चाहें तो अफसरों की तरह बैठकर मुलाजिम रख लें दुकान पर और खा सकते हैं। मैं बहुत ज्यादा खुश हुआ। मैं उन्हें बताना नहीं चाहता था। मैंने सोचा मैं अपने बच्चों को सरप्राइज दूंगा कि मैं हमेशा के लिए घर आ गया हूँ। मैंने खरूज लगवाया और घर वापस आ गया। मुझे आए 2 माह हो चुके थे। दावतों का सिलसिला चल रहा था। तो मैंने अपनी बीवी से कहा कि अब दावतें तो हमने सब रिश्तेदारों की खा ली, अब हमारा कोई आना जाना नहीं है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि मैं अपना कोई कारोबार कर लूँ। बीवी ने कहा, क्या मतलब, मैं समझी नहीं, तुम कारोबार क्यों करोगे? तो मैंने कहा कि मैं पक्का घर आ गया हूँ। बीवी ने कहा, क्या तुम वापस नहीं जाओगे? मैंने कहा नहीं। तो बीवी कुछ परेशान सी हो गई। वैसे उसने मुंह से तो कुछ ना कहा। मेरे बच्चे भी अब चुप चुप से रहने लगे। मेरे पास जो पैसा था मैंने पहले तो उससे कारोबार कर लिया। अब मेरे पास जो पैसा था वो थोड़ा थोड़ा करके मेरे बच्चे और बीवी ने मुझसे निकाल लिया और 1 साल में मैं बिल्कुल एक ही कारोबार जो था वही मेरे पास रह गया। उससे मुझे हर माह ज्यादा से ज्यादा 30,000 रुपया बचत आती थी। अब घर में लड़ाई झगड़ा रहने लगा। कभी मेरी बीवी किसी बात पर लड़ाई झगड़ा शुरू कर लेती और कभी मेरे बेटे। अगर मैं कुछ कहता तो वो मुझे टक से जवाब दे देते कि हम ऐसा ना करेंगे। मैं उनका बाप था और अपनी बीवी का शौहर। मैं उनसे बहुत ही उम्मीदें लगाकर यहाँ आया था, लेकिन वो मुझे बैंक अकाउंट समझते थे। अब उनके इस अकाउंट से पैसे आना बंद हो गए, इसलिए वो मेरी एक रत्ती बराबर भी इज्जत ना करते। मैं बहुत ज्यादा परेशान रहता, लेकिन मेरी इस परेशानी का कोई हल ना निकल रहा था। रफ्ता रफ्ता घर में लड़ाई झगड़ा बढ़ता ही गया। एक दिन काफी लड़ाई झगड़ा हुआ तो मेरी बीवी और मैं बहस रहे थे, तो दरमियान में मेरे बच्चे भी बोलने लगे। मेरी बेटी जो सबसे ज्यादा बोल रही थी, हालांकि अभी मेरे बेटे कम बातें कर रहे थे। मैंने अपनी बेटी को कभी किसी चीज की कमी ना आने दी थी। उसने कहा, पापा आपने हमारे लिए क्या किया है जो आप हर वक्त हमसे लड़ते झगड़ते रहते हैं? हमारे लिए कुछ कर तो नहीं सकते, तो घर में बेसुकूनी क्यों पैदा करते हो? मैंने कहा, बेटा तुम ये बात कैसे कह रही हो? मैंने तुम्हें क्या नहीं दिलवाया? तुम अपने तन पर पहने कपड़े और अपने ब्रीफकेस में को खोल कर देखो तो तुम्हें मालूम होगा कि तुम्हारे खानदान में कभी किसी ने ऐसे कपड़े देखे भी नहीं। तुम्हारे पास जैसे कपड़े हैं। तो मेरी बेटी ने फट से मुझे कहा, क्या ये कपड़े मुझे तुमने दिलवाए? ये कपड़े मुझे मेरी आंटियों ने दिलवाए हैं। मैंने कहा, क्या मतलब, मैं समझा नहीं। उसने कहा, हाँ ये कपड़े मुझे मेरी आंटियों ने दिलवाए हैं। तो मैं बहुत ही ज्यादा परेशान हुआ और मैं सोचने लगा कि ये मेरी बेटी क्या कह रही है, जिसके लिए मैंने लाखों रुपया कमाए, तो आज ये कह रही है
क्या जब मेरी बेटी मुझसे बात करती और मुझसे कुछ मांगती तो मेरी सालियाँ कहती थी, नहीं तुम पापा को परेशान ना करो, हम तुम्हें दिलवा देंगी। तो मैं उन्हें 10,000 या 20,000 उनके नाम पर दे देता। मेरी बीवी पूछती कि ये इनको क्यों दे रही हो, तो मैं कहता कि अगर वो मेरी बच्चों का इतना करती हैं तो मैं उनका क्यों ना करूं। क्या वो उन्हीं पैसे से इसे चीजें दिलवाती थी और आज मेरी बेटी ये कह रही है। अभी ये सब बातें मैं दिमाग में सोच ही रहा था तो मेरी बेटी फिर से बोली, क्या तुम मुझसे प्यार करते थे? मैंने कहा, हाँ बेटा, तुम मेरे जिगर का टुकड़ा हो, मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। तुम मुझे ऐसे क्यों कह रही हो? और वैसे भी ये सब चीजें तुम्हें मैंने ही दिलवाई हैं, लेकिन मैं अगर तुम्हारी आंटियां तुम्हें चीजें दिलाती तो मैं उन्हें पैसे देता था। उसने कहा, नहीं पापा, ये आप गलत कह रहे हैं। अगर आप मुझसे प्यार करते थे, जब आप बाहर से आते तो मुझे कभी कहीं दावत खाने पर लेकर गए? कभी नहीं, क्योंकि आप मुझे यहाँ ही छोड़ जाते। कभी अपने रूम में मुझे सलवाया नहीं, आप मुझे अलग आंटी के पास सला देते। कभी नहीं साथ लेकर गए। अगर मैं आपको इतनी ही प्यारी थी तो क्यों नहीं साथ लेकर जाते थे? मैं बहुत ही परेशान हुआ कि ये क्या कह रही है मेरी बेटी। वैसे वो जो भी कह रही थी वो सच था। मैं ना तो कभी दावत खाने के लिए उसे साथ लेकर गया और ना ही अपने रूम में कभी उसे अपने साथ लटाया। लेकिन इसकी वजह मेरी बीवी और मेरी सालियां थी। मेरी साली मुझे कहती कि नहीं भाई, आप इतनी देर के बाद आए हैं, आप ही के साथ जाएं और एंजॉय करें, बच्चों को हमारे पास ही छोड़ दें, हम भी ऐसे इनके साथ घुलती मिलती रहा करेंगे। अगर आप इन्हें साथ ले गए तो हम उदास हो जाएंगे। मैंने ये कभी सोचा ही ना कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ। मेरी बीवी और मेरी सालियों यानी ससुराल वालों की ये मिली भगत थी जो मेरे बच्चों की मेरे साथ अटैच ना हो सकी। मेरी बेटी ने मुझे बहुत ही खरी खरी सुनाई और कह दिया कि तुम मेरे कुछ नहीं लगते, मर गया मेरा बाप, नहीं करते तुम मुझसे प्यार। लड़ाई और झगड़ा हद से ज्यादा बढ़ गया। मैं बीमार हो जाता तो मुझे कोई पानी तक न देता। फिर एक दिन खानदान के चंद बड़े अफराद हमारे घर में आए और उन्होंने हमारा फैसला किया। उन्होंने फैसला ये किया कि इस घर के 3 हिस्से कर दिए जाएं। एक हिस्सा बेटों का यानी बच्चों का और बेटी भी इनमें शामिल होगी। एक हिस्सा बीवी का और एक हिस्सा तुम्हारा होगा। जब उन्होंने 3 हिस्से मकान के किए तो मैं फिर भी बाप था, तड़प उठा। मैंने फट से कहा, नहीं, मैं इस मकान का बंटवारा नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर बंटवारा हो गया तो मेरे बच्चे और बीवी सड़क पर आ जाएंगे। मेरी बीवी और बेटों की तो मुझे कोई परवाह नहीं, लेकिन मेरी बेटी कहाँ जाएगी? अब ना तो मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं इन्हें इनका हिस्सा दे दूं और ना वो मुझे मेरा हिस्सा दे सकते हैं। अब आप ऐसा करें कि मेरा हिस्सा जो है वो मेरी बेटी को दे दे, मेरी बेटी को इससे ब्याह देना। और मैं ये कहकर उठकर अपनी दुकान पर चला गया। जब मैं दुकान पर चला गया तो मेरे पीछे सारे ही अपने अपने घरों को चले गए, लेकिन मेरा छोटा भाई मेरी दुकान पर आ गया और मैं बहुत ही परेशान अपने मुंह ध्यान बैठा हुआ था। उसने पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहा, भाई आप परेशान ना हो, आप मेरे साथ चलें। मैंने कहा, नहीं, मैं अकेला ही यहाँ हूँ, मैं ठीक हूँ, तुम परेशान ना हो, तुम अपने घर जाओ, मैं अकेला हूँ, मेरी कौन सी परेशानी है, मैं दुकान में ही रह लूंगा, मुझे कौन सा घर चाहिए। तो उसने कहा, नहीं भाई, अकेला आदमी ठीक नहीं रहता, जिंदगी के साथ साथ बीमारी भी है। अगर तुम बीमार पड़ गए तो तुम्हारे मुंह में कोई पानी डालने वाला नहीं होगा। मैं तुम्हें यहाँ अकेले नहीं छोड़कर जा सकता, तुम मेरे साथ चलो। मेरे भाई ने मुझे अपने साथ तैयार कर लिया। हमने वो दुकान जो किराए पर थी वो छोड़ दी, उसका सारा सामान बांधा और मैं अपने भाई के घर आ गया।
اب میرے بھائی نے اپنے گھر کے قریب ہی مجھے ایک دکان کرائے پر لے کر دے دی۔ میں نے اپنا سارا سامان اس میں رکھ لیا۔ اب میں صبح دکان پر جاتا اور شام کو گھر آ جاتا۔ پہلے تو میں ذرا چپ سا رہتا، لیکن میرے بھائی جب سے ہی میں گھر میں آتا تو اپنے بیٹوں سے کہتا، اوئے چلو اپنے تایا کے پاؤں دباؤ۔ تو بھائی کے بچے آ کر میرے پاؤں دبانے لگ جاتے، کوئی میرا سر دبانے لگ جاتے، میرے ساتھ گھنٹوں بیٹھتے، مجھ سے باتیں کرتے، ہنسی مذاق بھی کرتے، میرا دل بہلا دیتے۔ ان کا مقصد بھی میرا دل ہی بہلانا تھا۔ میری بھابھی بھی میری کافی خاطر توجہ کرتی، وہ مجھے کھانا وغیرہ دیتی۔ وہ اپنے شوہر سے بھی پہلے مجھے کھانا دیتی۔ میرا بھائی میرے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ میرے بھائی جیسے ہی گھر میں آتا تو ان کے گھر میں ایک خاموشی سی چھا جاتی۔ اگر اس کے بچے لڑتے ہوتے تو وہ ایک ہی لفظ بولتے کہ ابو آ گئے ہیں تو خاموش ہو جاتے۔ میرے بھائی کے بچے اس سے بہت زیادہ ڈرتے تھے، لیکن وہ اکیلا ڈرتے نہ تھے، پیار بھی بہت زیادہ کرتے تھے۔ وہ اپنے والد کو جو بات ہوتی کھل کر کہہ دیتے اور والد بھی انہیں کھل کر سنتا اور ان کی بات کو سمجھتا۔ ان کا آپس میں کافی پیار محبت تھا، لیکن ان کے گھر میں ہماری طرح طرح کے کھانے نہ پکتے اور نہ ہی وہ بہت زیادہ عمدہ کپڑے پہنتے، نہ زیور۔ لیکن وہ اپنے دل سے بات کرتے، جو بھی کرتے، جو کھاتے وہ دل سے کھاتے، دل سے پکاتے۔ ان کے گھر کا کھانے کا ذائقہ ہی کچھ الگ تھا۔ کچا سا مکان تھا لیکن دل بہت پکے تھے۔ وہ آپس میں بہت ہی زیادہ پیار محبت سے رہتے۔ میں نے ایک دن اپنے بھائی سے کہا کہ تم بڑے ہی نصیب والے ہو۔ اس نے کہا وہ کیوں؟ میں نے کہا تم بہت نصیب والے ہو جس کے بچے اور بیوی اس سے اتنا پیار کرتے ہیں، اور وہ بھی غربت میں۔ لیکن میں نے لاکھوں روپیہ تھا لیکن مجھ سے کوئی پیار نہ کرتا۔ اس نے کہا نصیب والے تو بھائی تم بھی بہت ہو۔ میں نے کہا میرا کیا نصیب ہے جس پر تم نے رشک کیا؟ اس نے کہا ایک وقت تھا میں بہت زیادہ غریب تھا، لیکن مجھے کوئی سہارا دینے والا نہ تھا۔ میرا سکا بھائی بھی مجھے سہارا نہ دیتا۔ آج اللہ کا شکر ہے میرے پاس پیسہ تو بہت ہے، لیکن تم بڑے نصیب والے ہو کہ تمہارے پاس جب پیسہ تھا تو تمہارا کوئی رشتہ دار نہ تھا، لیکن اب جب تم پر غربت آئی تو تمہارا بھائی تمہارے ساتھ ہے، تمہیں کوئی سہارا دینے والا ہے۔ صرف ایک بھائی ہی نہیں، 3 بھتیجے 2 بھتیجیاں بھی تمہیں سہارا دینے والے ہیں، تمہیں کبھی پریشان نہیں ہونے دیتے۔ میں نے اپنے سر کو جھکا لیا۔ میں اپنے بھائی کی بات کو سمجھ چکا تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ جب تمہارے پاس پیسہ تھا تو تم نے کبھی ہمیں منہ نہ لگایا، لیکن آج ہم نے ہی تمہیں گلے لگایا۔ میں شرمندہ سا ہو گیا، لیکن اس نے اٹھ کر میرے گلے لگایا اور کہا نصیب والا میرا ہی بھائی ہے جس کے ساتھ آج بھائی کھڑا ہے۔ تو میں نے کہا تم سچ کہہ رہی ہو، میں نے کبھی تم پلٹ کر نہ دیکھا۔ اس نے کہا نہیں بھائی، کوئی بات نہیں، کبھی کبھی ایسا ہی ہو جاتا ہے۔ تم کل بھی میرے بھائی تھے، آج بھی میرے بھائی ہو۔ میں کل بھی تم سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا اور آج بھی۔ اسی دن سے میں ڈرتا تھا، میں اسی لیے تمہیں سمجھاتا کہ تم سسرال کا پیچھا چھوڑ دو، اپنی بیوی کو میرے پاس چھوڑو تاکہ وہ تمہارے پیسے کو خراب نہ کر سکے۔ اگر وہ 10,000 خراب کرتی اور 5,000 میں کھاتا تو تمہارا کم از کم 5,000 میں ضرور بچا لیتا، کیونکہ میں تمہارا بھائی تھا۔ اس لیے وہ تمہارے کیا لگتے تھے؟ کچھ نہیں۔ اس لیے نہ تو وہ تمہارے بچوں کو تمہارا بننے دیا اور نہ ہی تمہارا پیسہ تمہارا رہنے دیا۔ میں نے بہت زیادہ پیسہ نہیں کمایا، لیکن میرے پاس جو ہوتا میں اپنے بچوں کو کھلاتا، لیکن ان کے پاس بھی رہتا، اس لیے وہ مجھ سے پیار کرتے ہیں۔ آج اسی وجہ سے میرے بچے کماتے ہیں اور میں کھاتا ہوں۔ آج میرا وقت بدل گیا ہے۔ میں تو اب چاہتا ہوں کہ بھائی صاحب آپ بھی گھر میں ہی بیٹھیں، ہم دونوں بھائی بیٹھ کر سکون سے کھائیں گے۔ بڑھاپے کا وقت ہے، ہماری کوئی کمانے والی عمر نہیں۔ تم بھی اس کمائی شمائی کو چھوڑو، ہم گھر میں بیٹھ کر سکون سے کھائیں گے۔
اور ہمارے بچے کمائیں گے۔ تو میرے بھائی نے میرے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں تھما لیا۔ میں نے بھی اس کے ہاتھ کو زور سے پکڑا اور کہا، نہیں بھائی ارشد میاں، پہلے ہی میں ایک غلطی کر چکا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ اب میں غلطی دہراؤں اور ساتھ میں میرا بھائی بھی دہرائے۔ تم ہمیشہ سچ کہتے تھے، سچ بولتے تھے، اور آج تم غلط کہہ رہے ہو۔ وہ پریشان ہو کر میری طرف دیکھنے لگا تو میں نے کہا، برا وقت آتا ہے تو پتہ نہیں چلتا۔ صبح سے ہم دونوں بھائی دکان پر جائیں گے، اپنے پیسے کمائیں گے اور اپنے پیسے لا کر اپنے پاس رکھیں گے۔ یہ بچے جو کماتے ہیں ان کی شادیاں کریں گے، ان کے مکان بنائیں گے اور ہم اپنی دکان چلائیں گے۔ دونوں بھائی ایک ہی دکان پر بیٹھا کریں گے، محنت سے کام کریں گے تو وہ دکان بھی ترقی کرے گی، اور ویسے بھی ہم بڑھاپے میں بھی کسی کے محتاج نہ رہیں گے۔ اگر چند دنوں بعد ہم بوڑھے زیادہ ہو گئے، ہم سے اٹھ کر کوئی چیز، میری دکان میں چارپائیاں وغیرہ تھی، باری باری سامان تھا، اس لیے اگر یہ چیزیں ہم سے نہ اٹھائی گئی تو ہم دونوں بھائی بیٹھے رہیں گے، ایک چھوٹا سا نوکر چوکر رکھ لیں گے جو ہماری مدد کرے، وہ ہم اپنے پیسے کما کر رکھیں گے تاکہ بڑھاپے میں ہم کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ اس نے کہا، بھائی تم سچ کہہ رہے ہو، آج تم نے واقعہ ہی بہت ہی کام والی بات کی ہے، میں تمہارے اس بات کے ساتھ ہوں۔ اتنی بات کہہ کر وہ کھڑا ہوا اور مجھے گلے لگا لیا۔ وہ چھوٹا تھا لیکن بڑا بن گیا، میں بڑا ہو کر بھی چھوٹا رہ گیا، لیکن وہ آج بھی میری بڑوں کی طرح عزت کرتا ہے۔ میرے بھتیجے اور بھتیجیاں بہت زیادہ مجھ سے پیار کرتے ہیں، ان سب کی ہم نے شادی کر دی، اب ہم تینوں ایک گھر میں رہتے ہیں۔ میرے بچوں نے اور بیوی نے وہ سارا جو کاروبار تھا وہ کھا لیا، وہ ختم ہو گیا، گھر تھا وہ بیچ دیا، بیٹی کی شادی نہ کی، وہ در بدر رول رہے ہیں۔ میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج بھی مجھے کوئی سہارا دینے والا تھا تو میں گرا نہیں، ان کو کوئی سہارا دینے والا نہ تھا، اس لیے وہ زمین پر گر گئے اور اب انہیں اٹھانے والا نہیں ہے۔ میں آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہو تو اپنے بہن بھائیوں کو اکیلا نہ چھوڑیں، ان کا بھی کبھی کبھی خیال رکھ لیا کریں، زیادہ نہ صحیح تو تھوڑا بہت دے دیا کریں، تاکہ برے وقت میں اگر آپ ان کے پاس آئیں بھی تو آپ کو سر نہ جھکانا پڑے۔ میری کہانی سننے کا شکریہ، اللہ حافظ، ملیں گے نئی کہانی میں۔